अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों में शेयर भी करें। अब तो मेरे को बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो मुझे रेगुलर मुझसे बात करते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे मुझे मशवरे भी देते हैं। मैं उन्हें आप मशवरे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों में शेयर भी करें। अब तो मेरे को बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो मुझे रेगुलर मुझसे बात करते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे मुझे मशवरे भी देते हैं। मैं उन्हें आप मशवरा क्या देते, मैं उसे हिदायत के तौर पे लेता हूँ। और अल्लाह हिदायत से कभी किसी किसी को ही देता ना, हर एक को तो नहीं देता। एनीवे, आज का जो मेरा वीलॉग है, केपी हुकूमत में एक बहुत बड़ी साजिश तैयार हो चुकी है और आफरीदी के खिलाफ एक ग्रुप नहीं, दो ग्रुप और इतने स्ट्रॉन्ग ग्रुप सामने आए हैं कि अब आफरीदी के लिए, सुहेल आफरीदी के लिए उन ग्रुप से झगड़ना या जीतना एक मसला है और इमरान खान की बात को लेकर आगे बढ़ना दूसरा मसला। ये इतनी बड़ी साजिश है सुहेल आफरीदी के खिलाफ, जिसके ऊपर मैंने आपसे बात करनी है। दूसरी चीज़ ये कि आज मैं अपने वीलॉग के आगाज़ में ही, मेरा एक भाई है अजहर सदीक, बड़ा आपको पता है, नाम है, इमरान खान का वकील भी रहा है, नामवर वकील है। और फिर अवामी हकूक़ के हवाले से मैं समझता हूँ कि इस टाइम जितना काम अजहर सदीक कर रहा है कोई भी नहीं कर रहा है। एमडी ताहिर का किसी दौर में नाम था, एमडी ताहिर की 1000 मुफादे आमा की रिटों में से मेरे ख्याल 10 के ऊपर फैसला हुआ, जबकि इसका रिकॉर्ड 90% है। एनीवे, मैं आज लेकिन इससे इख्तलाफ करते हुए मुतालबा कर रहा हूँ कि अजहर सदीक को फांसी दे दी जाए और किसी बड़े चौक में दी जाए। मैंने फांसी की क्यों कहा है, इसके ऊपर मैं बात करूँगा, जो बड़ा इंपॉर्टेंट है। गिलगित बल्तिस्तान में पंजाब से जो पुलिस एहलकार पहुँचे हैं, 5000 के करीब, 6000 कहे जा रहे हैं। अब ज़रा मैं बार बार जो आपको बात कह रहा हूँ, थोड़ा भरा जी गल कहता तुम उन्होंने सुटिया ना करो। मैं आपको जो बात बार बार कह रहा हूँ कि जब किसी एक सूबे की पुलिस जाके किसी दूसरे सूबे में और ज़रा ताकत का मुजाहरा करती है तो इस बात को जहन में रखें कि उस सूबे के लोगों में उस सूबे के हवाले से जो तासुर बनता है वो बड़ा खौफनाक होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान फतह करने के लिए पाकिस्तान के फेडरेशन को दाव पे लगा के बैठे हुए। मेरी बात जिस मैं कह रहा हूँ तो इसे किसी जज्बातियत में ना लीजिएगा। मैं बड़ा कल ठंडा ठार आदमी हूँ। कल मेरे पास परसों एक बच्चा आया, वो किसी चैनल से था, उसने कहा मैंने आपका पॉडकास्ट करना है। उस पर मुझे बहुत सारे आप दोस्तों का फ़ोन भी आया है, मैसेज भी आया है। अच्छा, वो मुझसे पहले भी पॉडकास्ट करता रहा, मैंने कहा आ जाओ। जब उसने आके यहाँ मुझसे सवाल किए तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये तो किसी एजेंडे के ऊपर आया है। और फिर मैंने जब उससे कहा, मैंने उसे स्ट्रेट ऑफ फॉरवर्ड कहा कि आपको जिन्होंने भेजा है उन्होंने और क्या क्या सवाल आपको बताए, आपको क्या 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 कहा है कि इसाराना से कौन कौन से सवाल करने। तो वो थोड़ा सा घबरा गया, परेशान हो गया। मुझे उस बच्चे से कोई गिला नहीं है। हमारे नौजवान फ्यूचर के लिए हाथ पाँव मार रहे हैं। लोग तो नौजवान कश्तियों में जाके यूनान के साहिल पे शहीद हो जाते हैं, को कहीं डंकी मारते हुए शहीद हो जाते हैं, क्योंकि इस मुआशरे में उन्हें पता है उनका फ्यूचर कोई नहीं। तो अगर कुछ सहाफ़ी, कुछ बच्चे जो हैं वो अपने सर्वाइवल के लिए को अनाप शनाप काम कर भी देते तो मुझे उनसे दुख नहीं होता। एक बच्चा और भी है, अब वो नाम नहीं लूँगा, लेकिन उसकी अपनी एक शनाख्त है बालों के हवाले से माशाल्लाह। वो किसी दौर में पीटीआई के साथ बहुत काम किया उस बच्चे ने। मैं उसे भरपूर बेटा कहता हूँ, मेरे पास आता था। आजकल वो बड़ी चढ़ाई कर रहा है, तो मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा देखो जो उसने ज़मीर भेज दिया। मैं कहा नहीं यार, यहाँ वो भूखा मर रहा था। मैं नाम ही ले देता हूँ, सलमान दुरानी यहाँ पे भूखा मर रहा था। भूखा मरने से मुराद ये कि उसकी फैमिली थी, बच्चे थे, नौकरी नहीं मिल रही थी, उसे नौकरी से निकाला जा रहा था, परेशान था। फिर ठीक है, किसी ने हाथ पकड़ लिया, अब वो अपने बच्चों की, फैमिली की सर्वाइवल के लिए कहीं और खड़ा होकर बात कर रहा है, तो मुझे तो उसके कोई बात बुरी नहीं लगती। लेकिन सलमान दुरानी ने कभी ना कभी वापस आना ही आना है, ये मैं आपको बता दूं। लेकिन बात, सॉरी यार, कहीं से कहीं निकल गई। गिलगित बल्तिस्तान में अब ये तय हो गया कि पीटीआई के हाथ भी बांध दिए, पाँव भी बांध दिए,
ठीक है, और दो पहलवान उतार दिए, एक तरफ बिलावल भुट्टो है, वो अपनी नज़ाकत से आके हल्का सा मुक्का मारता है, एक तरफ मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, वो ऐसे उम्र जिन्नी ताकत न कुसून मार सकते ने, वो मौजूद हैं। लेकिन मैं आपको ईमानदारी से एक बात बताऊँ, आप पीटीआई की पाँव बांध दें, हाथ बांध दें, मुंह पे टेप लगा दें, उसे रिंग के अंदर फेंक दें, मैं आपको लिख के देने को तैयार हूं कि वो फिर भी जीत जाएगी। हाँ, ये जरूर है कि जनाब अली आप जीत माने ना, ऐलान ना करें। 8 फरवरी को भी इसी तरह ही हुआ था, तो वो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको अवाम की नब्ज बता रहा हूँ। मेरे दोस्त हैं हबीब अकरम साहब, वो उनके सर्वे बड़े मशहूर हैं और इलेक्शन सर्वे उनके बहुत मशहूर हैं, बहुत मेहनती आदमी है। एक बंदा इस लेवल का एंकर हो, एनालिस्ट हो, मैं उसको बहुत रेट करता हूँ, हबीब अकरम साहब को बहुत रेट करता हूँ। और लेकिन उनके अंदर चूंकि एक अच्छा रिपोर्टर मौजूद है, बेसिकली वो रिपोर्टिंग भी रहे, ब्यूरो चीफ रहे 2-3 चैनल्स के, बड़े चैनल्स के, तो वो खुद मैदान में जाते हैं सर्वे करने। कहीं वो चले गए हैं और उन्होंने जाके कहीं मुस्लिम लीग नून के हल्के में जाके और कुछ सर्वे कर दिया। ओ जाहिर है नून लीग का हल्का होगा, उन्होंने कहा जी नून लीग जीते कि जिस पे अब उनके ऊपर बड़ी लेदे हो रही है। अच्छा, चूंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का आदमी हूं, तो मैं इस बात को समझता हूं कि आप एक हल्के में जाके 100 बंदों से बात करें तो वो जो मर्जी कहें, आपने जो एयर करना है ना, वो ही आपकी असल इंटेंशन होनी है। मिसाल के तौर पे मैं कहीं जाता हूँ, कोई 4 बंदे पीटीआई की बात करते हैं, 2 नून लीग की करते हैं, कोई 2 पीपल्स पार्टी की, मैं 2 पीपल्स पार्टी की 2 नून लीग की करके एक पीटीआई वाले को शामिल करता हूँ, तो सर्वे का रंग बदल जाता है। सो हो सकता है ना दानस्तगी में उनसे ऐसा हो गया हो, क्योंकि माजी में जब वो कर रहे थे तो उन पर बड़ा प्रेशर था। जब वो अवामी सर्वे करते थे, उन पर बड़ा प्रेशर था कि ये पीटीआई का सर्वे में कामयाबी क्यों होती, तो वो कहते थे भाई मैं जहाँ जाता हूँ पीटीआई के लिए बात होती है, तो मैं क्या करूँ। एनी हो, उन्होंने अब जो सर्वे किया, हो सकता है ना दानिशगी में बैलेंस ना हुआ हो, लेकिन मेरा ख्याल है कि इतना उसने जन रखना चाहिए कि एक बंदा आपके लिए बहुत कुछ कर चुका है माजी में भी। एनीवे, मैं आता हूँ असल मुद्दे की तरफ। देखिए जी, शेर मरवत साहब ने, शेर अफजल मरवत नाम है ना उनका, मैंने उनका नाम ही नहीं याद रहता, ईमानदारी की गल है। शेर अल्लाह मरवत नहीं, शेर अफजल मरवत साहब। आज तक मुझे क्या नाम है, वो क्या नाम, खातून जो है सेनेटर हैं और जो एंकर हैं, उन दोनों के, शिफा यूसुफजई और शिफा दूसरा क्या नाम है भाई, मुझे वो कन्फ्यूजन रहती है, कन्फ्यूज आदमी है वैसे में। शेर अफजल मरवत साहब ने कहा है कि जनाब केपी में 25 लोग तो हैं जो गंडापुर के साथ खड़े हुए, और 25 लोग इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हैं। अच्छा, इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़ा होना, ये किसी पे कोई भी इल्ज़ाम लगा सकते हैं आप कि ये इस्टेब्लिशमेंट का बंदा है। जैसे वो कल वो बच्चा आया जिसने मेरे साथ पॉडकास्ट किया है, बेलम उसका नाम है, उसने मुझे कहा जी आप इतना बोलते हैं, इतना बोलते हैं, आप क्यों नहीं उठाए गए आज तक, आपसे कम बोलते हैं आधा आधा लोग तो उन्हें उठा लिया जाता है, तो आपको क्यों नहीं उठाया जा रहा। अब इनडायरेक्टली वो मुझे ये कह रहा था कि मैं इस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूँ, जो मैं उन कहते जी सदीक जान को भी नहीं उठाया जाता। मैंने उसे कहा कि भाई तेरे सवाल का मकसद क्या, तू चाहना है कि मैं चुके आ जा की बंदा तू चाहना है, तो आयमाइशाएँ हो गई। अच्छा, अब किसी को भी आप कह सकते हैं, लेकिन शेर अफजल मरवत ने जो बात की है वो फेंकने वाली नहीं है। शेर अफजल मरवत कहते हैं कि जब रिजल्ट आए तो इन 25 लोगों ने इस्टेब्लिशमेंट को तहरीरी तौर पे दिया है, लिख के दिया है कि जनाब जब ओखवेला आएगा तो हम जनाब अली आपके साथ खड़े होंगे। अब ये तहरीरी तौर पे दिया है, मुझे ये बात हजम नहीं हो रही। नंबर 1, इसके 2 रीज़न है। एक तो ये रीज़न है कि मैं इस्टेब्लिशमेंट और बारहा ये कह चुकी है कि जी हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है सियासत से, ठीक है, मैं मान लेता हूँ, मैं इस पर यकीन करता हूँ कि उनका नहीं। तो फिर ये शेर अफजल मरवत जैसे लोगों के खिलाफ उन्हें एक्शन लेना चाहिए, जो वो ये कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट ने केपी के 25 अरकान असम्बली से तहरीरी तौर पे लिखवाया है कि आप जब मुश्किल होगी तो आप हमारे साथ खड़े होंगे, जब हमें आपकी ज़रूरत होगी तो आप हमारे कहने पे अमल करेंगे। ये तो बड़ा खौफनाक सी बात कर दी है। इस पे तो मुझे, मेरा ख्याल है कि इस्टेब्लिशमेंट ज़ाहिर है ऐसी बातों की डायरेक्ट जवाब नहीं देती, लेकिन वो कहीं ना कहीं से बहुत सारे, जैसे हमारे मुनीफ फारूक भाई है, उनके ज़रिए वो बात कर सकते हैं। मुनीफ फारूक भाई के सर्विसेज हर वक्त अवेलेबल हैं माशाल्लाह। जंग में जो वो लिखते हैं, क्या नाम है, नाम यार मैंने कहते नादा अल्लाह दी कसम, बड़ा ही इशू है, वो उनसे लिखवा लें आप।
وہ آپ کو لکھ دیں گے، اور بہت سارے لوگوں کی فیسلٹی ہے، وہ اس پہ بات کر دیں کہ جی یہ اس طرح کے الزامات سے عام آدمی کے دماغ میں جو یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ براہ راست مداخلت کرتی ہے سیاست میں، یہ اور پکی ہوتی ہے۔ اب مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے اس بات پہ کہ اگر 25 ارکان نے یہ لکھ کے دیا ہوا ہے، پھر شیر مروت کے مطابق 25 ارکان علی امین کے ساتھ ہیں، تو یہ تو 50 ہو گئے، تو پیچھے کی رہ گئے؟ پیچھے تو کچھ بھی نہیں رہتا۔ لیکن جو سی ایم ہے وہ کہتا ہے جی 5 بندے اکٹھے کر کے دکھا دو۔ اب پتہ نہیں وہ کس برتے پہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ 5 بندے اکٹھے کر کے دکھا دو۔ لیکن مجھے ایسا لگتا ہے یار، وہ جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے وہ کسی کے کہنے کے اوپر خود کنٹروورسیز میں اپنے آپ کو انوالو کر رہی ہے۔ مثال کے طور پہ سہیل آفریدی صاحب نے شیخ وقاص اکرم صاحب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں۔ پھر سہیل آفریدی صاحب نے اشارہ کیا گنڈا پور کی طرف کہ یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے۔ اب اس کے جواب میں گنڈا پور نے، پہلے تو خیر گنڈا پور نے ہی آغاز کیا جب شیر مروت جو ہے وہ آئینی عدالت میں گیا، وہ اب ساری چیزیں کلیئر ہو گئی، چہرے نا، شیر افضل مروت گیا، آج وہ کہہ رہا ہے 25 لوگ ان کے ساتھ ہیں، گنڈا پور اور سہیل آفریدی کی ایک دوسرے کے ساتھ ٹسل جو ہے وہ کوئی اب ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ ایوری تھنگ از کلیئر ناؤ، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا۔ لیکن اس کے باوجود بھی جو پی ٹی آئی کی بڑی قیادت ہے وہ کہاں غائب ہے؟ سہیل آفریدی اگر یہ کہتے ہیں کہ شیخ وقاص جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہیں، اور کہیں پھر شیخ وقاص نے بھی اس کے جواب میں کہا کہ وہ بچہ ہے اور وہ تو اس جوگا بھی نہیں ہے کہ پورا زور لگانے کے باوجود بھی عمران خان سے ملاقات کر سکے، تو اس معاملے میں یہ نا کہ کوئی میں نے پوچھے کہ جی ایس لڑائی تسی کدے نال ہو، شیخ وقاص کے ساتھ ہو یا سہیل آفریدی کے ساتھ، تو میں ہمیں ہنس کے کہا کہ میں تو لڑائی کے ساتھ ہوں۔ کہ ایک دفعہ کلیئر تو ہونا چاہیے نا کہ کون کہاں کھڑا ہوا ہے۔ بھائی سہیل آفریدی پہ آپ کے سامنے میں نے کتنی تنقید کرتا ہوں، لیکن وہی ایفرٹ تو کرتا ہے نا وہ۔ بھائی نئی ملاقات ہوتی، یہ سسٹم یہ ایسا بن گیا ہے۔ عمران خان پہ، عمران خان کو اسمبلیاں نہیں توڑنی چاہیے تھی، عمران خان نے اس زوم پہ اسمبلیاں توڑنی تھی کہ پاکستان میں آئین ایگزسٹ کر رہا ہے، آئین کہتا ہے 90 دن میں انتخابات ہوں گے، عمران خان نے تو اس لیے توڑی تھی کہ 90 دن انتخاب ہوں گے پھر میں آ جاؤں گا۔ لیکن اگر پاکستان میں آئین ہی انا للہ ہے وہ انا الیہ راجعون ہو جائے تو میں ادھر کی کر سکنا پہ جان؟ مجھے بتائیں، اس میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ لیکن بہرحال یہ جو ایک صورتحال بنی، اس میں میں علیمہ خانم صاحبہ کو بلکہ کہوں گا کہ وہ آگے آئیں اور آ کے اس بکواس کو بند کروائیں، اور ان لوگوں کو کہیں کہ اگر تم عمران خان کے، شیخ وقاص صاحب اگر آپ عمران خان کے ساتھ کمیٹڈ ہو، سہیل آفریدی صاحب اگر آپ عمران خان کے ساتھ کمیٹڈ ہو، گندا پور نہیں، گنڈا پور میرے منہ سے نکل گیا، سوری، کبھی سنگاپور نکل جاتا ہے۔ گنڈا پور صاحب آپ اگر مخلص ہیں تو پھر آپ عمران خان کی بات کریں نا۔ یہ پی ٹی آئی کو تقسیم در تقسیم کا جو چکر چلا رہے ہیں، اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ کیا عمران خان نے آپ لوگوں کو اس لیے پارلیمنٹ میں بھیجا تھا کہ آپ اس طرح ایک دوسرے کے وال پٹے، ایک دوسرے کے گریبان پکڑ کے کھینچے؟ بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ علیمہ خانم صاحبہ کو اس میں انٹرفیئر کرنا چاہیے۔ اب آ جائیے اظہر صدیق صاحب کی طرف۔ اظہر صدیق صاحب ہمارا بھائی ہے میرا، میں اور اس نے اور میں نے پچھلے کو 2.5 دہائیوں کا ہمارا تعلق ہے۔ میں نے کتاب لکھی تھی 4 ماہ 11 دن جوڈیشری کی جدوجہد، وکلا کی جدوجہد میں، تو کتاب سے وہ تھی اظہر صدیق کی، اور سارا کنٹینٹ پرووائڈ اس نے کیا تھا۔ لیکن آگے وہ تھا یش چوپڑا، آگے ایسی شاہ رخ خان سا کہ ہمارے نام سے کتاب چھپی۔ محنت بھی کی ہوگی یار، ایسی بھی بات نہیں ہے۔ لیکن بہرحال اظہر صدیق صاحب کا کام ہے کہ وہ کوئی بھی کام، بجلی مہنگی ہو گئی، عدالت میں چلے جاتے ہیں، بھائی جان یہ کیسے مہنگی ہو گئی؟ یہ جہاز خرید لیا جی 1200 کروڑ کا، بھائی جان یہ کیسے خرید لیا؟ اس کے اوپر رولز نہیں لاگو ہوتے، ان کا پیسے کہاں سے آئے؟ کیا کہتے ہیں وہ پیپرا کا قانون اس پہ عمل لگا کہ نہیں لگا؟ وہ ہر مفاد عامہ کے کام لے کے چلے جاتے ہیں۔ اظہر صدیق صاحب بجلی کی قیمتوں پہ اور مہنگائی کے حوالے سے عدالت چلے گئے، اور عدالت جانے کے بعد انہوں نے کہا جناب یہ اتنی آؤٹ آف دا وے بجلی کی قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں، یہ وہ۔ اظہر صدیق صاحب کو 1 لاکھ روپے جرمانہ ہو گیا عدالت سے۔ میری تو پیو دی توبہ بھائی، میں اگر اب مفاد عامہ کی کوئی بات کروں، اور میرے تو پیو دی توبہ کہ میں اس فیصلے پہ بھی بات کروں، میں غریب جو آدمی ہے، گردن بھی میری فٹ ہو جائے گی،
تو میں تے بھائی جان میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اظہر صدیق جیسے آدمیوں کو، جو پاکستان کے غریب آدمیوں کی بات کرتے ہیں، جو پاکستان کے کمزوروں کی بات کرتے ہیں، جو طاقتوروں کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں، جو حکمرانوں کے زیادتی اور ظلم لوٹ کھسوٹ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، وہ اس دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں جہاں سے پوری دنیا میں انصاف ملتا ہے اور وہاں سے 1 لاکھ روپے جرمانہ ہو جاتا ہے. تو بھائی اظہر صدیق کو ایسا کریں، پھانسی دے دیں اور کسی بڑے چوک میں دیں تاکہ پورا پاکستان دیکھے، پورے پاکستان کو پتہ چلے کہ کسی کی جرت نہیں ہونی چاہیے کہ حکمرانوں کی لوٹ مار کے اوپر کوئی بات کر سکے. کسی میں اتنی ہمت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ سوال اٹھا سکے. سوال اٹھانے کی پاکستان کی سوسائٹی میں میرا خیال ہے گنجائش ہی ختم ہو گئی ہے. لہٰذا میں اظہر صدیق کے مطالبہ کرتا ہوں کہ اظہر صدیق صاحب کو پھانسی دی جائے تاکہ آنے والے دنوں کے اندر کسی اور کی جرت نہ ہو. آخر میں جاتے ہوئے ایک بڑا دل دکھانے والا، میں جب سے میں نے وہ کلپ دیکھا ہے، یقین کریں میں ایک صدمے میں ہوں. یہ کوئی بچی ہے جس کا آخری نزاعی بیان ویڈیو کی شکل میں آیا ہے. وہ ماڈل ٹاؤن میں کسی گھر میں کام کرتی تھی. وہاں پہ مجھے نہیں پتا اون بھائی کون ہے، وہ مالک تھے کیا تھے. اس کا جو ویڈیو بیان میں نے دیکھا ہے، اس میں اس نے کہا کہ جی میرے ساتھ اون بھائی نے زیادتی کی، تو میں نے اپنی مالکن کو بتایا، انہوں نے میرا پریگنینسی ٹیسٹ کیا تو وہ پازیٹیو نکل آیا اور انہوں نے خاموشی اختیار کر لی. اس کے بعد ڈرائیور حسن میرے ساتھ مسلسل زیادتی کرتا رہا. جب پریگنینسی خراب ہو گئی، اسے کسی پرائیویٹ وہاں لے کے گئے، وہاں بات نہیں بن سکی تو پھر اسے سروسز ہاسپٹل لے آئے جہاں اس کی موت ہو گئی. وہ بچی مر گئی ہے. اچھا، اس بچی کے مرنے پہ ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے، تالیاں بجانی چاہیے، کیونکہ اس ملک کے اندر اگر عزت کسی کی ہے تو صرف طاقتور کی بیٹی کی ہے. اگر کسی کا کوئی ریڈ لائن ہے عصمت کی تو وہ امی طاقتور لوگوں کی بیٹیوں کی ہے. نہ ان کے لباس پہ، نہ ان کی گفتگو پہ، نہ ان کی تعلیم پہ آپ کوئی بات نہیں کر سکتے. یہ بچیاں کیا ہیں؟ کیڑے مکوڑے ہیں نا. ان بچیوں کے ساتھ آپ ریپ کریں، ان بچیوں کو آپ وہ کیا کہتے ہیں پھر مار دیں، مروا دیں، کیا سوال کوئی اٹھا سکتا ہے؟ اس سوسائٹی کے اندر سوال ہی نہیں اٹھایا جا سکتا. سوال اٹھانے کی گنجائش نہیں چھوڑی. تو یہ بچی اس کے لوائقین، بھائی میں تو، مجھے تم سے کوئی ہمدردی نہیں ہے. تم شاید پیدا ہی اسی لیے ہوئے تھے کہ تمہاری بچیوں کے ساتھ ریپ ہو، تمہاری بچیوں کی عزتوں کا کھلواڑ ہو، اور اس کے بعد تمہاری بچیاں، وہ سب کی ویڈیو دیکھیں. اگر آپ میں ہمت ہو تو آپ دیکھ نہیں سکتے، آپ کی بچیاں ایسے دعائی دیتے دیتے مر جائیں، اللہ کی عدالت پہنچ جائیں. میرا یقین ہے کہ اللہ کی عدالت کے اندر کوئی عدالت 1 لاکھ روپے جرمانہ نہیں کرے گی. اللہ کسی طاقتور کو معاف نہیں کرے گا، یہ اس کا وعدہ ہے. صبح بات ہوگی آپ سے.